मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जहाँ तक इमरान साहब खान साहब का मुस्तकबिल है सियासी, जिससे रोक रहा था उधर तक वो चले गए, और अब जिस डगर पे जा रहे उस आखिरी कील वो ठोक रहे हैं सियासी कफन के ऊपर। इसके बाद कोई कमिंग बैक नहीं है, इसकी बड़ी क्लैरिटी रखें। तो मुस्तकबिल ब्लीक, काला, काटा, यही देखें। जहां तक आप सीएम केपीके की बात करें, प्रॉब्लम यह है कि आप बद अखलाकी से चीजें ठीक नहीं कर सकते। आप मुझे सलाम करेंगे, आपको जवाब में सलाम ही मिलेगा, इज्जत देंगे डबल इज्जत मिलेगी, बदमाशी करेंगे डबल बदमाशी मिलेगी। तो मैं बहुत मोहतात होके लफ्ज चुन रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरे साथ आप लोगों को फिर माफी तलाफी के लिए जाना पड़े। तो मैं बड़ा क्लियर हेडेड होकर आपसे बात कर रहा हूँ। मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जहां तक इमरान साहब खान साहब का मुस्तकबिल है सियासी, जिससे रोक रहा था उधर तक वो चले गए, और अब जिस डगर पे जा रहे उस आखिरी कील वो ठोक रहे हैं सियासी कफन के ऊपर। इसके बाद कोई कमिंग बैक नहीं है, इसकी बड़ी क्लैरिटी रखें। ना फैज हमीद सिर्फ कोर्ट मार्शल नहीं होगा, क्या आप लोग भी हंसते थे कि कुछ नहीं हो रहा, कि नहीं होगा, फलाना होगा, हुआ। कोर्ट मार्शल के बाद फूकेगी नहीं, सजा होगी, क्योंकि मुल्क से बड़ा कोई नहीं है। इसी तरह इमरान खान साहब का 190 मिलियन का केस है, या 9 मई का केस है, या जो अब होने जा रहा है, इसका पर्चा 302 का जो लोग कोई अगर मरा खुदा ना खास्ता किसके ऊपर कटेगा? इंस्टिगेट करने के ऊपर, वायलेंस क्रिएट करने किसके ऊपर जाएगा? आप लीडर को चूमते, आप कहते लीडर माहौल देता है। आप यहाँ मुझे माहौल दे रहे हैं कि मैं आप मेरी बात सुन रहे हैं, अगर आप यहाँ आग लगा दें, मुझे गालियां देना शुरू कर दे, पत्थर मारना शुरू कर दे, तो मैं कैसे बात करूंगा? तो मुस्तकबिल ब्लीक, काला, काटा, यही। मैं सबसे पहले गुनाहगार सियासतदान समेत अपने आप को सबसे पहला गुनाहगार पाकिस्तान में अपने आप को समझता हूँ, ऐसे सियासतदान सारे सियासी अरीना के अंदर। अब आप कहते हैं कि फौज कुर्बानी भी दे, फौज आपके लिए जमहूरियत की, गवर्नमेंट के काम भी बैक एंड पे जाके करे, आपको फायदा भी दे, और उसको आप गाली भी दें, आप ये डिफेंस लाइन की माँ बहन भी करें, और वैसे से ये काम कोई मुल्क टूटने से नहीं बच सकता अगर ये काम आपका शुरू हो। जब सियासतदान रुमाल से लेके, कोट से लेके, कमीज से लेके पैंट उतारने को तैयार है, बिकने को तैयार है, तो उधर उस मुल्क के अंदर आप किस जमहूरियत की बात कर रहे हैं, किस प्रिंसिपल की बात करें, किस पॉलिटिशियन की बात करें? ब्लेम खुद लेना सबसे पहले। मैं आपके सामने बैठा हूं, मैंने आपको कहा कि मैं सबसे पहले ब्लेम लेता हूं। बात है जुर्रत की। अगर एक आदमी, आपने अगर 10 काम अच्छे किए, 3 काम गलत किए, तो आपकी एक्सेप्टेबिलिटी। सियासतदानों ने 6 काम गलत किए 10 में से, इसीलिए एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है। इसीलिए आप भी अगर जब अटैक करते हैं, किसी से गलती हो जाए, तो सियासतदान इजी टारगेट क्यों होता है? क्योंकि हम बिके हुए लोग हैं, हमने सेल्फ इंटरेस्ट के बगैर कोई काम जिंदगी में किया नहीं। और देखिए, अल्लाह की मेहरबानी है, मैं आपके सामने कह रहा हूँ, ना तो मैंने क्लेम किया मैं स्पोक्स पर्सन हूँ। मैं तब स्पोक्स पर्सन क्यों नहीं कहलाता था जब तहरीक इंसाफ में था? तब स्पोक्स पर्सन क्यों नहीं कहलाता था जब एमकेएम पाकिस्तान कराची आने नहीं देती थी और मैं इमरान खान साहब को कराची में एंट्री कराता था? तब क्यों नहीं आप लोग मुझे कहते? या आप मुझे आगे बताएं कि मैंने फौज से या गवर्नमेंट से या मेरे बाप दादा ने कोई प्लॉट लिया है, कोई पैसा लिया है, कोई जदाद बनाई है, कोई टेंडर लिया है? निकाले ना मेरे लिए। निकाल सकते नहीं है। बातें सब करेंगे भाई, तो मैं जो बात में ठीक कहूँ। फैज हमीद मेरा बाप था, फैज हमीद भी फौजी था, डीजीआई था, सबसे ताकतवर आदमी था पाकिस्तान का। आज के दिन भी उससे बात करते लोग जरूरत नहीं करे, मैंने की, करता रहा, तकलीफ उठाई ना, फरमाइशी डिस्क्वालिफिकेशन भी हुई, कारोबारी प्रॉब्लम भी हुए, किताबें भी खुली, इस इदारे में भी गए, क्या हो गया? अकल थी, अल्लाह ने हिम्मत दी थी, गुलामी नामंजूर। मैं तो इमरान खान साहब के कॉल पे चल रहा हूँ, वो भूल गए जो पढ़ा उन्होंने मुझे पढ़ाया था। मुझे तो याद है, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, ब्लाइंड फॉलोइंग की लिमिट है। आप अपने बाप को भी ब्लाइंड फॉलो नहीं करते। जहां आपको मरवाने के लिए ला रहे हैं, गालम गलोच के लिए ला रहे हैं, आग लगाने के लिए ला रहे हैं मुल्क के अंदर, कौन सी है? आप मुझे बताएं, आप सब मुझे बताएं, आप लोग क्यों नहीं शीशे तोड़ रहे? आप लोग क्यों नहीं माइक आग लगा रहे? आप लोग क्यों नहीं माचिस की तीली लगाए? हम दर्द हो गए पाकिस्तान के। आप मुझसे डिसएग्री कर सकते हैं, नाराज हो सकते हैं, सख्त सवाल कर सकते हैं, आप मुझे सलाम करेंगे, आपको जवाब में सलाम ही मिलेगा, इज्जत देंगे डबल इज्जत मिलेगी, बदमाशी करेंगे डबल बदमाशी मिलेगी। तो मैं बहुत मोहतात होके लफ्ज चुन रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरे साथ आप लोगों को फिर माफी तलाफी के लिए जाना पड़े। तो मैं बड़ा क्लियर हेडेड होकर आपसे बात कर रहा हूँ। मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जहां तक इमरान साहब खान साहब का मुस्तकबिल है सियासी, जिससे रोक रहा था उधर तक वो चले गए, और अब जिस डगर पे जा रहे
اس آخری کیل وہ ٹھوک رہے ہیں سیاسی کفن کے اوپر. اس کے بعد کوئی کمنگ بیک نہیں ہے. اس کی بڑی کلیئرٹی رکھیں. نہ فیض حمید صرف کورٹ مارشل نہیں ہوگا. آپ لوگ بھی ہنستے تھے کہ کچھ نہیں ہو رہا, کہ نہیں ہوگا, فلانا ہوگا. ہوا کورٹ مارشل کے بعد پھوکے گی نہیں, سزا ہوگی. ملک سے بڑا کوئی نہیں ہے. اسی طرح عمران خان صاحب کا 190 ملین کا کیس ہے, یا 9 مئی کا کیس ہے, یا جو اب ہونے جا رہا ہے, اس کا پرچہ 302 کا جو لوگ کوئی اگر مرا خدا نہ خواستہ کس کے اوپر کٹے گا؟ انسٹیگیٹ کرنے کے اوپر, وائلنس کریٹ کرنے کے کس کے اوپر جائے گا؟ آپ لیڈر کو چونتے, آپ کہتے ہیں لیڈر ماحول دیتا ہے. آپ یہاں مجھے ماحول دے رہے ہیں کہ میں آپ میری بات سن رہے ہیں. اگر آپ یہاں آگ لگا دیں, مجھے گالیاں دینا شروع کر دیں, پتھر مارنا شروع کر دیں, تو میں کیسے بات کروں گا؟ تو مستقبل بلیک, کالا, کاٹا, یہی. میں سب سے پہلے گناہگار سیاستدان سمیت اپنے آپ کو سب سے پہلا گناہگار پاکستان میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. ایسے سیاستدان سارے سیاسی ارینا کے اندر. اب آپ کہتے ہیں کہ فوج قربانی بھی دے, فوج آپ کے لیے جمہوریت کی گورنمنٹ کے کام بھی بیک اینڈ پہ جا کے کرے, آپ کو فائدہ بھی دے, اور اس کو آپ گالی بھی دیں, آپ یہ ڈیفینس لائن کی ماں بہن بھی کریں, اور ویسے سے یہ کام کوئی ملک ٹوٹنے سے نہیں بچ سکتا اگر یہ کام آپ کا شروع ہو جائے. جب سیاستدان رومال سے لے کے, کوٹ سے لے کے, قمیض سے لے کے پینٹ اتارنے کو تیار ہے, بکنے کو تیار ہے, تو ادھر اس ملک کے اندر آپ کس جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, کس پرنسپل کی بات کریں, کس پالیٹیشن کی بات کریں؟ بلیم خود لینا سب سے پہلے. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں نے آپ کو کہا کہ میں سب سے پہلے بلیم لیتا ہوں. بات ہے جرت کی. اگر ایک آدمی, آپ نے اگر 10 کام اچھے کیے, 3 کام غلط کیے, تو آپ کی ایکسیپٹیبلٹی. سیاستدانوں نے 6 کام غلط کیے 10 میں سے, اسی لیے ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. اسی لیے آپ بھی اگر جب اٹیک کرتے ہیں کسی سے غلطی ہو جائے, تو سیاستدان ایزی ٹارگیٹ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم بکے ہوئے لوگ ہیں. ہم نے سیلف انٹرسٹ کے بغیر کوئی کام زندگی میں کیا نہیں. اور دیکھیں, اللہ کی مہربانی ہے, میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, نہ تو میں نے کلیم کیا میں اسپوکس پرسن ہوں. میں تب اسپوکس پرسن کیوں نہیں کہلاتا تھا جب تحریک انصاف میں تھا؟ تب اسپوکس پرسن کیوں نہیں کہلاتا تھا جب ایم کیو ایم پاکستان سے کراچی آنے نہیں دیتی تھی, اور میں عمران خان صاحب کو کراچی میں انٹری کراتا تھا؟ تب کیوں نہیں آپ لوگ مجھے کہتے؟ یا آپ مجھے آگے بتائیں کہ میں نے فوج سے یا گورنمنٹ سے یا میرے باپ دادا نے کوئی پلاٹ لیا ہے, کوئی پیسہ لیا ہے, کوئی جداد بنائی ہے, کوئی ٹینڈر لیا ہے؟ نکالے نا میرے لیے. نکال سکتے نہیں ہیں. باتیں سب کریں گے بھائی, تو میں جو بات میں ٹھیک کہا ہوں. فیض حمید میرا باپ تھا, فیض حمید بھی فوجی تھا, ڈی جی آئی تھا, سب سے طاقتور آدمی تھا پاکستان کا. آج کے دن بھی اس سے بات کرتے لوگ ضرورت نہیں کرے. میں نے کی, کرتا رہا, تکلیفیں اٹھائی نا, فرمائشی ڈسکوالیفیکیشن بھی ہوئی, کاروباری پرابلم بھی ہوئے, کتابیں بھی کھلی, اس ادارے میں بھی گئے. کیا ہو گیا؟ عقل تھی, اللہ نے ہمت دی تھی, غلامی نامنظور. میں تو عمران خان صاحب کے کال پہ چل رہا ہوں, وہ بھول گئے جو پڑھا انہوں نے مجھے پڑھایا تھا. مجھے تو یاد ہے, مجھے تو کوئی پرابلم نہیں ہے.